सबसे पहला हिस्सा अनकॉन्शियस माइंड, यानी बेखबर रहना। बहुत सारे लोग आपको अपने आसपास ऐसे नजर आएंगे जो बड़े बेखबर होंगे, बेखबरी की दुनिया में रह रहे हैं। 24 आवर्स से लेके 48 घंटे तक याद रहती है, यानी ये इसका ड्यूरेशन जो है वो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद सुफियान शाहिद। आज हम दोस्तों बात करने वाले हैं याददाश्त के हवाले से कि याददाश्त को किस तरह से बेहतर बनाया जा सकता है। दोस्तों बहुत सारे लोग जो हैं वो नीम हकीम और दीगर इस तरह के लोगों के हत्थे चढ़कर ऐसी बेशुमार दवाइयाँ खाते रहते हैं। इस तरह इसके साथ साथ वो मुख्तलिफ प्रोडक्ट्स का भी इस्तेमाल करते हैं, बादामों का इस्तेमाल भी बहुत कसरत से करते हैं, लेकिन याददाश्त स्टिल वैसी की वैसी रहती है, चेंज नहीं होती। आज मुझे जो चीज़ याद है कल को भूल गई। खासकर स्टूडेंट के साथ ये मामला होता है कि वो सारा साल जो है वो रटे लगाते रहते हैं, लेकिन उनको कोई भी चीज़ जो है वो याद नहीं रहती। इस याददाश्त को किस तरह से बेहतर किया जा सकता है, इसके हवाले से यूट्यूब पर तो बेशुमार वीडियोस मौजूद हैं। मैं अपना पर्सनल जो है वो एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करना चाह रहा था, तो सोचा आपके साथ ये वीडियो की सूरत में आपसे शेयर किया जाए। तो सबसे पहले दोस्तों याद रखें, याददाश्त हमेशा तब ही बेहतर होती है जब आप अपने दिमाग से वही काम लें जिसके लिए वो बना हुआ है। दोस्तों हमें ये नहीं मालूम होता कि हमारा दिमाग जो है वो किस मकसद के तहत बनाया गया है। हम उस पर बहुत सारा प्रेशर डाल रहे होते हैं, जब भी कोई डिसीजन ले रहे होते हैं अपना तमाम तर फोकस जो है वो उस दिमाग पर डाल देते हैं। अगर इसका रिज़ल्ट ख़राब हुआ तो क्या होगा, अगर मैंने ऐसा किया तो क्या होगा। हर काम जो है वो हम इस दिमाग से कर ले रहे होते हैं। और दूसरी बात ये कि हम अपने दिमाग पर ट्रस्ट करना छोड़ देते हैं। सबसे जो नुकसानदेह चीज़ ये है कि जब तक हम अपने दिमाग पर ट्रस्ट नहीं करेंगे तब तक हमारा दिमाग वैसे रिस्पॉन्ड नहीं करेगा जैसा कि उसे करना चाहिए था। एक ख़तून है जिसके ऊपर आप हमेशा बदजनी या उसको बदचलन कहने का या आप उसके ऊपर एक ब्लेम कर रहे हैं, उसको बार बार ताना दे रहे हैं। अगर वो वैसी नहीं भी है तो वो वैसी हो जाएगी। इस तरह कोई शख्स जो है वो बुरा नहीं भी है वो वैसा हो जाएगा। इसी तरह से आपका दिमाग है, अगर वो ठीक से काम नहीं कर भी रहा है, अगर आप उसको ब्लेम करते जा रहे हैं, आप कह रहे हैं कि मुझे याद नहीं होता व्हाटसएवर, तो वो वैसा होना शुरू हो जाएगा। दोस्तों इसको बेहतर करने के लिए सबसे पहली चीज़ ये है, आपने ये सीखनी है कि आपने अपने दिमाग पर ट्रस्ट करना सीखना है। आज से अपने जहन में ये बात बिठा लें कि हर शख्स का दिमाग जो है वो ठीक होता है, उसकी सलाहियत बेहतरीन होती है। हाँ, उसका इस्तेमाल करने का अंदाज़ मुख्तलिफ होता है। कोई क्विक लर्नर होता है वो जल्दी याद कर लेता है, कुछ लोगों को याद नहीं होता। ठहरिए, जाइएगा मत, हम बहुत सारी बातें आपसे शेयर करने वाले हैं। दोस्तों 3 हिस्से होते हैं दिमाग के। सबसे पहला हिस्सा जिसे अनकॉन्शियस माइंड कहते हैं, पहले हम अनकॉन्शियस से शुरू करेंगे। सबसे पहला हिस्सा अनकॉन्शियस माइंड, यानी बेखबर रहना। बहुत सारे लोग आपको अपने आसपास ऐसे नजर आएंगे जो बड़े बेखबर होंगे, बेखबरी की दुनिया में रह रहे हैं, यानी उनको समझ नहीं आ रही कि उनके आसपास क्या हो रहा है। या दूसरी मिसाल इसकी यूँ ले लीजिए कि आप जब बाजार जाते हैं, बेशुमार ऐसी चीज़ें आपको नज़र आती हैं जो एक सरसरी सी आपने नज़र जहन में डाली। आपने देखा एक कार जा रही है, आपने देखा कोई बंदा जा रहा है, आपने देखा कोई रेडी वाला खड़ा हुआ है। आपको घर जाके या ज़्यादा से ज़्यादा 1 घंटे तक वो बात याद रहेगी और उसके बाद आप उसे भूल जाओगे। या ज़्यादा से ज़्यादा अगर आप उसको याद कर सकते हैं तो 48 घंटे या 24 घंटे, इससे ज़्यादा आप अनकॉन्शियस माइंड में पड़ी हुई बात को याद नहीं कर सकते। नंबर 2 है आपका कॉन्शियस माइंड, आपका शऊर वाला दिमाग, जिसे हम शऊर कहते हैं। शऊर से मुराद ये है कि आप बाखबर होती हैं, आपको खबर होती है, जो भी काम हो रहा है आपको पता होता है, आपके आसपास क्या हो रहा है, आपके इधर उधर क्या हो रहा है, आप हर चीज़ से बाखबर होते हैं। जैसे आपको अपने हमसायों के बारे में बड़ा पता होता है कि यार ये कब आ रहे हैं जा रहे हैं, ये सब कुछ पता होता है, लेकिन एक चीज़ नहीं पता होती कि उनके हालात कैसे हैं, उनका गुजर बसर ठीक हो रहा है या नहीं हो रहा। हमें ये बाकी सारी बातें पता होती हैं, बस सिर्फ एक ये बात खबर, इसके बारे में हमें इल्म नहीं होता। खैर, जो हमारा कॉन्शियस माइंड है उसमें जो भी बात ठहरती है वो वाली होती है जिसमें हमें इख्तियार होते हैं, जिस पे हमारा खुद का इख्तियार होता है। और ये बात हमें 24 आवर्स से लेके 48 घंटे तक याद रहती है, यानी ये इसका ड्यूरेशन जो है वो माहिरीन के गिर्द इतना है। इससे ज़्यादा भी हो सकता है, इसमें फ्लक्चुएशन भी हो सकती है, लेकिन अमूमन इतना समझा जाता है कि इसमें बात जो इतनी देर तक ठहर जाती है, यानी यहाँ तक इतनी देर तक हम बात को ठहरा सकते हैं। एंड द नंबर 3 इज़ आपका सबकॉन्शियस माइंड, जिसे तहते शऊर कहते हैं। और ये आपकी पक्की मेमोरी होती है, जिसे आप जो है वो परमानेंट मेमोरी भी कह सकते हैं। और यहाँ पर बात वही ठहरती है जिसको आपने दिलचस्पी के साथ और
خوشی یا غمی کے ساتھ ریلیٹ کر کے ڈالا ہو۔ اب یہ چیزیں کیا ہیں ذرا دیکھیے گا، جس چیز کو آپ دلچسپی کے ساتھ کرتے ہیں، بچپن میں کوئی بھی بات یا کوئی بھی چیز یا کوئی بھی شخص یا کوئی بھی ایسا انسان جس میں آپ دلچسپی لیتے ہیں، یا کوئی بھی ایسا کام جس میں آپ دلچسپی لیتے ہیں، وہ آپ کے سب کانشیس مائنڈ میں بیٹھ جاتا ہے اور وہ آپ کو تاعمر یاد رہتا ہے، چاہے بڑھاپے میں آپ کو یاد کروایا جائے، چاہے آپ کو جوانی میں، آپ ہر وقت اسے ایکٹیولی یاد کر سکتے ہیں۔ بہت سارے ایسے واقعات ہوتے ہیں جس میں بہت ساری ایسی چیزیں بھی ہوتی ہیں جو آپ کو ہمیشہ یاد رہتی ہیں۔ اسی طرح میں نے بات کی تھی خوشی یا غمی سے ریلیٹ کرنا۔ اب دیکھیں، آپ چیزوں کو خوشی یا غمی سے ریلیٹ کر کے بھی یاد رکھ سکتے ہیں۔ کیسے؟ دیکھیں، آپ نے بچپن میں ایسے دیکھے ہوں گے معاملات جو خوشی، آپ کو سڈن خوشی ملی ہو، کوئی گفٹ ملا ہو، یا کوئی ایسا سڈن جو ہے وہ سرپرائز آپ کو ملا ہو، تو وہ آج بھی آپ کو یاد ہوگا، کیونکہ خوشی والی چیزیں ہمیشہ انسان کے سب کانشیس مائنڈ میں جا کے ٹھہرتی ہیں۔ اینڈ تھرڈ ون از آپ کی غمی۔ کوئی سڈن شوق لگا ہو، کوئی صدمہ ہوا ہو، کوئی ایکسیڈنٹ، کوئی سانحہ، کوئی ایسا واقعہ جس سے آپ کو ایک دھچکا لگا ہے، وہ آج بھی آپ کے ساتھ موجود ہے، آپ کے سب کانشیس مائنڈ میں۔ آپ اس کو ٹٹولو گے، نکل آئے گا۔ سو باتیں تین وجوہات کی بنا پر رہتی ہیں۔ پہلی وجہ ہم نے ڈسکس کی کہ آپ کی دلچسپی ہونی چاہیے، نمبر 2 آپ کی خوشی شامل ہونی چاہیے، نمبر 3 آپ کا غم ہو یا نقصان یا کوئی بھی صدمہ والی بات۔ سو ہم نے یہ 3 چیزیں دیکھی کہ 3 چیزوں کی وجہ سے آپ کی چیزیں جو ہیں وہ آپ کو ہمیشہ یاد رہتی ہیں۔ اب اسٹوڈنٹ اس بارے میں پوچھیں کہ سر اس سے ہم کیسے ریلیٹ کریں؟ مجھے یاد نام نہیں رہتے، لوگوں کے نام یاد نہیں رہتے۔ آپ اس کو کس طرح سے بہتر کر سکتے ہیں؟ دوستو، اس کو بہتر کرنے کے لیے آپ کو طریقہ کار بتاتا ہوں۔ جیسے آپ نے کسی شخص سے ملے، آپ سب سے پہلے اس کے بارے میں، جیسے کہ ایک شخص سے آپ کی ملاقات ہوتی ہے، آپ اس سے نام پوچھیے۔ اگر اس نے نام بتایا، آپ اس سے اس کے معنی پوچھیے، پھر اس کو اس سے ریلیٹ کیجیے۔ جیسے ایک شخص کا نام ہے جی منصف خان، آپ اس نام کا مطلب سمجھیے، انصاف کرنے والا۔ اس کا مطلب آپ اپنے ذہن میں بٹھائیے کہ یار اس بندے کا نام انصاف سے ریلیٹڈ ہے، انصاف خان۔ تو اس کو جب بھی آپ دیکھیں گے، جب بھی جہاں کہیں پر بھی آپ سے اس کی ملاقات ہوگی، تو آپ کو فوراً یاد آئے گا کہ یار یہ وہی شخص ہے، ہم انصاف کرنے والا، ہاں منصف خان، ہاں ٹھیک ہے۔ سو اس طرح سے آپ لوگوں کو ان کے ناموں سے یاد رکھ سکتے ہیں۔ اب یہاں پر کچھ یاد رکھنے کی باتیں وہ آپ سے شیئر کرتے چلیں۔ آپ نے جو چیز یاد رکھنی ہے وہ سب سے پہلی یہ ہے کہ ہماری دنیا وہی ہوتی ہے جسے ہم خود اپنی سوچوں سے تخلیق کرتے ہیں۔ علم حاصل کرنے کا سب سے بہترین طریقہ کیا ہے کہ اس میں دلچسپی لیں، اسے کسی خوشی سے ریلیٹ کریں، اسے کسی غم سے ریلیٹ کریں، وہ آپ کو یاد رہے گی۔ نمبر 3 ہم نے یہ سیکھا کہ آپ نے جو ہے وہ اپنی شخصیت کو بہتر بنانے کے لیے علم حاصل کرنا ہے، اور علم حاصل جیسے جیسے آپ علم حاصل کریں گے، آپ کے اندر آگہی آئے گی، آپ کی شخصیت خود بخود بلڈ اپ ہونا شروع ہو جائے گی۔ سو اپنی شخصیت کو بہتر بنانے کے لیے علم حاصل کریں اور اپنی سوچ کو بہتر کریں۔ جیسے جیسے آپ کی سوچ بلڈ اپ ہوگی، ویسے آپ کی شخصیت کو چار چاند لگ جائیں گے۔ ملتے ہیں اپنی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنے میزبان محمد سفیان شاہد کو اجازت دیں۔ اللہ نگہبان۔